अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख साहब, मेरा सवाल ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब मदियन पहुँचे, वहाँ पे कुएं से पानी निकालने के बाद जब वो लड़कियाँ चली गईं तो दरख्त के नीचे जब बैठे तो वहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दुआ की थी। वो दुआ एक बार पढ़ कर सुनाइएगा, और वो ये भी बताइएगा कि कौन से सिपारे में कौन सी आयत है। शुक्रिया, जज़ाकमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लेकिन सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की ये दास्तान जो है ना, कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद है। उनमें ख़ास तौर पर सूरह क़सस आप पढ़ें तो आपको ये पूरी की पूरी दास्तान मिल जाएगी। और गालिबन वहाँ अल्फाज ये हैं, रब्बि बिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बि बिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख साहब, ये सवाल करना था कि जिन लोगों तक इस्लाम का पैगाम नहीं पहुंच सका, तो एक आलिम ने ये हदीस बयान की है कि अल्लाह ताला उनको कहेगा कि तुम जहन्नुम में चले जाओ। जो लोग जहन्नुम में जाएंगे असल में वही जन्नती होंगे, और जो इनकार कर देंगे अल्लाह उनको जहन्नुम में फेंक देगा। ये उन लोगों के लिए जिन जिन लोगों तक इस्लाम का पैगाम नहीं पहुंच सका। तो क्या ये हदीस ठीक है, ये हदीस भी है कि नहीं, ये आपसे कंफर्म करना था। इसका काइंडली आंसर कर दें, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बात यह है कि फ़ी ज़माना दुनिया का कोई ऐसा शख्स नहीं जो ये कहे कि मुझ तक इस्लाम का पैगाम नहीं पहुंचा। इसलिए ये बात मैं समझता हूँ है ही बेबुनियाद कि जिन लोगों तक इस्लाम का पैगाम नहीं पहुंचा उनका हश्र क़यामत के रोज़ क्या होगा। लोग मुझसे जब मैं मदीना में था तो बड़ी बातें करते थे। देखिए जी, एक आदमी है, वो रहता ही एक ऐसे इलाके में है जहाँ पर दीन का तसव्वुर ही कोई नहीं, जहाँ पर कोई दीन समझने समझाने वाला ही कोई नहीं, तो क़यामत के रोज़ उसकी गिरफ्त कैसे हो सकती है। तो मैंने फिर उस आदमी को एक से ज़्यादा लोग दिखाए जो अपना नाम नहीं लिख सकते थे, जो उर्दू का एक लफ्ज़ नहीं बोल सकते थे। रहने वाले कहाँ से थे, मैं सूबे का नाम नहीं लूँगा, पाकिस्तान के पसमानदा तरीन सूबे के दूर अफ्तादा देहात के, और मदीना में जाके वो मजदूरियां कर रहे हैं, नोट छाप रहे हैं। अब उस आदमी को इतना तो पता है कि मैंने अपने गोट से, अपने इलाके से, अपने पिंड से, अपने चक से निकलना है, अपनी यूनियन काउंसिल को तलाश करना है, वहां से जाके मैंने अपनी पैदाइशी पर्ची निकलवानी है, और पैदाइशी पर्ची निकलवा के मैंने फिर नादरा का दफ्तर तलाश करना है, वहां जाके मैंने शनाख्ती कार्ड बनवाना है, फिर पासपोर्ट बनवाना है, और फिर सैकड़ों किलोमीटर का सफर करके फिर मैंने जाना है जरूरी कागजात लेकर सऊदीया के वीजा दफ्तर, और फिर मैंने वीजा लगवाना है, टिकट लेना है। और जिसने कभी जहाज का मुंह नहीं देखा वो बाकायदा जहाज में बैठकर मदीना पहुंचता है, वहां कमाई करता है, लेकिन जब क़यामत के रोज कहा जाए कि तूने नमाज क्यों ना पढ़ी, तो वो कहे कि मुझे नमाज आती नहीं थी, क्या उसका ये उधर काबिल कबूल होगा। लिहाजा ये उधर काबिल कबूल नहीं है मेरे भाई। तुम आपने सवाल किया है कि हदीस में बालों को, बगलों के बालों को उखेड़ने का हुक्म है, तो बालों को उखेड़ते हुए तकलीफ होती है, क्या इनको मूड़ सकते हैं। मेरे भाई, आपको उखेड़ते हुए तकलीफ इसलिए होती है कि आपने शुरू से लेकर उखेड़ना शुरू नहीं किया, शुरू से लेकर आपने इनको उखेड़ा नहीं। आप एक काम करें, बाजार से ऐसी क्रीमें मिल जाती हैं जो आप अपनी बगल में लगाएंगे, ठीक 5 मिनट के बाद कोई खुरदरा कपड़ा आप अपनी बगल में फेर देंगे तो वो सारे के सारे बाल आपके उस कपड़े के साथ लग जाएंगे। शुरू शुरू में ये काम करें, उससे क्या होगा कि आपके बालों की जड़ें कमजोर हो जाएंगी और बाल नरम हो जाएंगे जो मुसलसल मूंड मूंड कर सख्त हो चुके हैं। तो उसके बाद आप आसानी उनको नोच सकते हैं। और मैं एक और चीज आपको बता दूं कि 50% के करीब लोग वो हैं जिनकी उम्र जब 60 साल से ज्यादा होती है ना, अगर वो बगलों के बाल शुरू से लेकर खींचते आए हों तो 60 साल की उम्र के बाद उनके बगलों के बाल वैसे ही अल्लाह ताला खत्म कर देते हैं। ये सुन्नत पर अमल करने की बरकत है। अलैकुम रहमतुल्लाह। आपका हाथ एक्सीडेंट हुआ, 8 दिन आप को पेशाब वाली थैली लगी रही, आप नमाज नहीं पढ़ सके, कैसे नमाज पढ़ें। मेरे भाई, ये सवाल तो आपको पहले करना चाहिए था। पेशाब वाले बैग की मौजूदगी में नमाज पढ़ी जा सकती है। अब आपके पास एक ही रास्ता है,
اور وہ یہ کہ آپ اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کریں، معافی مانگیں اور آئندہ نماز کی پابندی کا عہد کریں، اللہ تعالیٰ پچھلی نمازیں آپ کو معاف کر دیں گے۔ لیکن ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں پیسے رکھوانے کے بس فری منٹ ملتے ہیں، پیزا ملتا ہے، برگر ملتے ہیں، ٹکٹیں ملتی ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ اور بینک اکاؤنٹ دونوں ایک ہی چیز ہے۔ بینک والے بھی آپ کا پیسہ اپنے اکاؤنٹ میں رکھ کر اس پیسے کو سود پر دیتے ہیں، وہاں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور اس سودی فائدے میں سے کچھ انعامات وہ آپ کو دے دیتے ہیں۔ ایزی پیسہ والے بھی یہی کرتے ہیں، لہذا نہ یہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ استعمال کرنا درست ہے اور نہ اس سے فائدہ اٹھانا درست ہے۔ وعلیکم۔ بھائی نے سوال کیا ہے کہ رمضان المبارک میں ہوٹل کھولنا کیسا ہے؟ اصل تو یہی ہے کہ ہوٹل بند رہے، لیکن آپ نے فرمایا مریضوں کے لیے، مسافروں کے لیے ایک سہولت ہے، تو بھئی اس کا بہترین طریقہ ہے نا، آپ ایک فلیکس، ایک چارٹ بنوائیں ایک سے زیادہ، اور ہوٹل کے داخلی دروازے پر اور اندر بھی مختلف جگہ پر لگا دیں کہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، روزہ فرض ہے، اس کا چھوڑنا کبیرہ گناہ ہے، مریضوں اور مسافروں کے علاوہ کوئی صاحب یہاں کھانا کھانے کے لیے تشریف نہ لائے، اور جب کوئی آئے تو اس سے احتیاطاً پوچھ لیا، کیونکہ قرآن کہتا ہے وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا کرو، گناہ کے کاموں میں تعاون نہ کیا کرو۔ تو جو لوگ روزہ جان بوجھ کر نہیں رکھتے وہ آپ کے ہوٹل میں آئے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے، یہ نا کہ یہ کہ پتہ نہیں چلتا، ایک بندہ آ کر آپ سے کہتا ہے نا کھانا چاہیے، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے یہ کیوں مانگ رہا ہے، مسافر ہے، بیمار ہے، یا کہ روزہ خور ہے، تو ایسے آدمی کو نہ دیا جائے۔ رہا یہ مسئلہ جی میں نہیں دوں گا، کسی اور جگہ سے جا کر کھا لے گا، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، وہ تو آپ نے خود ہی جواب دے دیا کہ ہم نے دین کو مد نظر رکھنا۔ کہ آپ نے فرمایا ہے طلوع فجر کے بعد جماعت میں تاخیر ہے تو کیا تہجد کے نوافل پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں جی، میرے علم کے مطابق تہجد کا وقت طلوع فجر کے ساتھ ہی ختم ہو جاتا ہے، اس وقت آپ 2 سنتیں پڑھیں فجر والی، اور اس کے بعد بیٹھ کر اللہ کا ذکر کریں۔ حکم رحمۃ اللہ، آپ نے سوال کیا کہ قتل کی صورت میں مرد اور عورت کی دیت میں کیا فرق ہے؟ شریعت اسلامیہ میں کوئی فرق نہیں، آزاد اور غلام کا فرق ہے، لونڈی اور حریہ، یعنی آزاد عورت میں فرق ہے، لیکن جو مسلمان مرد یا مسلمان عورت ہے اس کے قتل کی دیت میں کوئی فرق نہیں ہے۔ لیکن آپ نے سوال کیا سجدہ تلاوت میں جو دعا ہے وہ سجدہ میں کتنی بار پڑھنی چاہیے؟ ایک ہی بار پڑھنی چاہیے، اور سجدہ میں جاتے وقت اور اٹھتے وقت اللہ اکبر کہنا ہے یا نہیں؟ ضرور کہنا ہے انشاءاللہ۔ لیکن کسی دکان کا نام اللہ کے نام پر ہے یا قرآن کی آیت کے نام پر ہے تو اس دکان کا نام لیتے ہوئے کہ اجر و ثواب ہمیں ملے گا؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اگر آپ کی نیت ثواب حاصل کرنے کی ہے تو آپ کو ثواب ضرور ملے گا۔ السلام علیکم، آپ نے سوال کیا کہ فجر کی نماز کھڑی ہو تو کیا کریں، سنتیں باقی ہیں تو کیسے ادا کریں؟ اس کی 2 شکلیں ہیں۔ پہلی شکل تو یہ ہے کہ آپ نے ابھی سنتیں شروع کی، جماعت کھڑی ہو گئی، سلام پھیر دیں۔ دوسری شکل یہ ہے کہ آپ آخری رکعت کے تشہد میں بیٹھے ہوئے ہیں تو جلدی جلدی مکمل کر کے جماعت کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ نے سوال کیا ہے کہ جب بارش ہو رہی ہو اور زیادہ ہو رہی ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی نماز پڑھی ہے؟ میرے بھی نبی علیہ السلام نے اس موقع پر نماز کوئی نہیں پڑھی۔ بارش نہ ہو رہی ہو تو نماز استسقاء ثابت ہے، بارش ہو رہی ہو اس کو روکنے کے لیے دعا ہے اللہم حوالینہ ولا علینا، اللہم حوالینہ ولا علینا۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ بارش روکنے کے لیے کوئی نماز تو اس کا ثبوت قرآن و حدیث میں کہیں نہیں ہے۔ علیکم، آپ نے سوال کیا ہے کہ ظہر کی نماز میں پہلی رکعت کے بعد تشہد بیٹھ گیا، بعد میں مجھے یاد آیا تو میں نے دوسری رکعت کے بعد بھی تشہد کیا اور سلام پھیرنے سے پہلے 2 سجدے کیے، کیا نماز درست ہے؟ جی بالکل درست ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ۔ آپ نے ایک غلطی کی، اس غلطی کا آپ نے ازالہ کر دیا سجدہ سہو کے ذریعے، تو آپ کی نماز انشاءاللہ درست ہے۔